नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल अहज़ाब। बामानी बामुहावरा तर्जमा और तशरीह। पहले बामानी तर्जमा, आयत नंबर 9। या अय्युहल्लज़ीना, ए वो लोगो, आमनु जो ईमान लाए हो, आमनुज़्कुरू ईमान लाए हो तुम याद करो, नेमतल्लाह अल्लाह का एहसान, अल्लाह की नेमत, अलैकुम आपने ऊपर, इस जाअतकुम जब चढ़ आए थे तुम पर, जुनूदुन कई लश्कर, फारसलना तो हमने भेजी, अलैहिम उन पर, रीहम सख्त हवा, व जुनूदन और ऐसे लश्कर, लम तरौहा कि नहीं तुमने देखा उनको, वकान अल्लाह और था अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, बिमा साथ उसके जो तामलूना तुम अमल कर रहे थे, बसीरा खूब देखने वाला। आयत नंबर 10। इज़ जब, जाऊकुम वो चढ़ आए थे तुम पर, मिन फौकिकुम तुम्हारे ऊपर से, व मिन अस्फल मिनकुम और तुम्हारे नीचे से, वाइज़ और जब, ज़ागतिल अबसारो फिर गई थी आँखें, व बालगतिल कुलूबुल हनाजिरा और पहुँच गए थे दिल गलों तक, व तज़ुन्नूना और तुम गुमान करते थे, बिल्लाहि ज़ुनूना अल्लाह के बारे में तरह तरह के गुमान। आयत नंबर 11। हुनालिक इब्तुलियल मुमिनूना वहाँ आज़माए गए मोमिन, वज़ुलज़िलू और वो हिला दिए गए, ज़िलज़ालन हिलाया जाना, शदीदा नहायत सख्त। अब बामुहावरा तर्जमा और उसकी तशरीह। आयत नंबर 9। या अय्युहल्लज़ीना आमनुज़्कुरू नेमतल्लाहि अलैकुम इज़ जाअतकुम जुनूदुन, ऐ ईमान वालो तुम अपने ऊपर अल्लाह का एहसान, अल्लाह की नेमत को याद करो, जब तुम्हें कुफ़ार के लश्करों ने आ घेरा था, फिर हमने उन पर, फ़ारसलना अलैहिम रीहम व जुनूदन लम तरौहा फिर हमने उन पर आंधी और फरिश्तों के ऐसे लश्कर भेजे जिनको तुमने नहीं देखा था। इन आयतों में ग़ज़वा अहज़ाब की कुछ तफसील मौजूद है जो 5 हिजरी में पेश आया। इसको अहज़ाब इसलिए कहते हैं कि इस मौका पर तमाम इस्लाम दुश्मन गिरोह जमा होकर मुसलमानों के मरकज़ मदीना मुनव्वरा पर हमला आवर हुए थे। अल अहज़ाब हिज़्बुन गुरोह की जमा है। इसको जंगे खंदक भी कहते हैं, इसलिए कि मुसलमानों ने अपने बचाव के लिए मदीने के चारों तरफ खंदक खोद दी थी ताकि दुश्मन मदीने के अंदर ना आ सके। इसकी मुख्तसर तफसील इस तरह है कि यहूदियों के कबीले बनु नज़ीर, जिसको नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी मुसलसल बदअहदी की वजह से मदीने से जलावतन कर दिया था, ये कबीला खैबर में जाकर आबाद हुआ। उसने कुफ़ार मक्का को मुसलमानों पर हमला आवर होने के लिए तैयार किया। इसी तरह गलतफ़ान वगैरह कबाइल नजद को भी इमदाद का यकीन दिलाकर आमादाए क़िताल किया, और इस तरह ये यहूदी इस्लाम और मुसलमानों के तमाम दुश्मनों को इकट्ठा करके मदीने पर हमला आवर होने में कामयाब हो गए। मुशरिकीन मक्का की क़ियादत हज़रत अबू सुफ़ियान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास ही, जो कि उस वक़्त तक मुसलमान नहीं हुए थे, उन्होंने उहद के आसपास पड़ाव डालकर तकरीबन मदीने का मुहासरा कर लिया। इनकी मजमूई तादाद 10,000 थी, जबकि मुसलमान 3,000 में थे। इसके अलावा जुनूबी रुख पर यहूदियों का तीसरा कबीला बनु कुरैदा भी था, जिससे अभी तक मुसलमानों का मुआहिदा कायम था और वो मुसलमानों की मदद करने का पाबंद था। लेकिन उसको भी बनु नज़ीर के
یہودی سردار ہوئی بن اخطب نے ورگلا کر مسلمانوں پر کاری ضرب لگانے کے لیے کے حوالے سے اپنے ساتھ ملا لیا۔ اس طرح مسلمان چاروں طرف سے دشمن کے نرغے میں گھر گئے۔ ان لشکروں کے آنے سے پہلے ہی حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشورے سے خندق کھودی گئی، جس کی وجہ سے دشمن کا لشکر مدینے کے اندر نہیں آ سکا اور مدینے کے باہر قیام پذیر رہا، تاہم مسلمان اس محاصرے اور دشمن کی متحدہ یلغار سے بڑے سخت خوفزدہ تھے۔ کم و بیش 1 مہینے تک یہ محاصرہ قائم رہا اور مسلمان سخت خوف اور اضطراب کے عالم میں رہے۔ بالآخر اللہ رب العزت نے پردہ غیب سے مسلمانوں کی مدد فرمائی۔ ان آیتوں میں انہی سرائسمہ حالات اور امداد غیبی کا تذکرہ فرمایا گیا ہے۔ پہلے جنودن سے مراد کفار کی فوجیں ہیں جو جمع ہو کر آئی تھی۔ تیز و تند ہوا سے مراد جو وہ ہوا ہے جو سخت طوفان اور آندھی کی شکل میں آئی، جس نے ان کے خیموں کو اکھاڑ کر پھینک دیا۔ جانور رسیاں توڑوا کر بھاگ گئے، ہانڈیاں الٹ گئیں اور سب بھاگنے پر مجبور ہو گئے۔ یہ وہی ہوا تھی جس کے بارے میں حدیث میں آتا ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 3205 ہے اور صحیح مسلم کی حدیث نمبر 900 ہے کہ نصرت بالصبا واخلقت عاد بالدبور، میری مدد صبا یعنی مشرقی ہوا سے کی گئی اور آدبور یعنی پچھمی ہوا سے ہلاک کیے گئے۔ جنود لم تروہا سے مراد فرشتے ہیں جو مسلمانوں کی مدد کے لیے آئے۔ انہوں نے دشمن کے دلوں پر ایسا خوف اور دہشت طاری کر دی کہ انہوں نے وہاں سے جلد بھاگ جانے میں ہی اپنی عافیت سمجھی۔ وَكَانَ اللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرًا، اللہ فرماتے ہیں اور تم جو عمل کرتے ہو اللہ اس کو خوب دیکھ رہا ہے۔ آیت نمبر 10، اِذْ جَاءُوكُم مِّن فَوْقِكُم وَمِنْ أَسْفَلَ مِنْكُمْ وَإِذْ زَاغَتِ الْأَبْصَارُ وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرَ وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَ، جب دشمن تم پر تمہارے اوپر کی طرف سے اور تمہارے نیچے کی طرف سے چڑھ آئے۔ اس سے مراد یہ ہے کہ ہر طرف سے دشمن آ گئے، یا اوپر سے مراد غطفان، حوازن اور دوسرے نجد کے مشرکین ہیں، اور نیچے کی سمت سے قریش اور ان کے عوان اور انصار۔ جب دشمن تم پر تمہارے اوپر کی طرف سے اور تمہارے نیچے کی طرف سے چڑھ آئے، وَإِذْ زَاغَتِ الْأَبْصَارُ، اور جب آنکھیں خوف و ہراس کی وجہ سے اصل جگہ سے ہٹ گئیں، وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرَ، اور کلیجے حلقوں تک پہنچ گئے، وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَ، اور تم اللہ کے بارے میں طرح طرح کے گمان کرنے لگے۔ گمان کیا تھا؟ یہ مسلمانوں کی اس کیفیت کا اظہار ہے جس سے اس وقت وہ دو چار تھے۔ آیت نمبر 11، هُنَالِكَ ابْتُلِيَ الْمُؤْمِنُونَ وَزُلْزِلُوا زِلْزَالًا شَدِيدًا، وہاں مومن آزمائے گئے اور شدت سے ہلائے گئے، ہلا مارے گئے، یعنی مسلمانوں کو خوف، قتال، بھوک اور محاصرے میں مبتلا کر کے ان کو جانچا گیا، پرکھا گیا، آزمائش کی گئی تاکہ منافق پتہ چل جائے کہ مومن کون ہے اور منافق کون ہے، منافق الگ ہو جائے۔ واللہ اعلم بالصواب، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔